अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि इलेक्शन की डेट जो करीब आती जा रही है, सियासी पॉलिटिकल जो इन्वायरमेंट है, पॉलिटिकल जो एक्टिविटीज़ हैं, वो वैसे ही बढ़ती जा रही हैं और हम आपसे डिटेल शेयर कर रहे हैं हर डिस्ट्रिक्ट के हल्का वाइज उनके जो हल्के हैं उनकी डिटेल शेयर कर रहे हैं कि कौन से डिस्ट्रिक्ट में किस हल्के में कौन सा उम्मीदवार मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और कौन सा उम्मीदवार वहाँ पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का उम्मीदवार मौजूद है, पीपल्स पार्टी के कौन से उम्मीदवार मौजूद हैं और वहाँ की जो करंट सिचुएशन है अभी कि वहाँ की आवाम की क्या राय है और वहाँ पे कौन सी पार्टी वहाँ पे मजबूत नज़र आ रही है। तो हम डिटेल शेयर कर रहे हैं। अभी हम डिटेल शेयर करेंगे पाकिस्तान के पंजाब के डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरगढ़ के दो हल्कों की हम डिटेल शेयर करेंगे आपसे, NA 189 और NA 176 की। NA 176 और 79 की हम आपसे डिटेल शेयर करेंगे कि इन दो हल्कों में अभी करंट क्या सिचुएशन है, कि हाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कौन से रहनुमा वहाँ पे मौजूद हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वहाँ पे किस किस कैंडिडेट को वहाँ पे टिकट दिए जाने का इम्कान है। और साथ हम ये भी आपको बताएंगे कि वहाँ पे 2018 में जो इलेक्शन हुए थे उन इलेक्शंस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कामयाबी समेटी थी, नून लीग ने या पीपल्स पार्टी ने, तो उनके रिजल्ट क्या थे, तब कितने वोट किस कैंडिडेट ने लिए, ये भी डिटेल शेयर करेंगे। सबसे पहले हम आपसे डिस्कस करते हैं NA 176। NA 176 ये अभी नई हल्का बंदियों के मुताबिक है, पुराना इसका नंबर था 2018 के हल्का बंदियों के मुताबिक NA 182। NA 182 2018 के हल्का बंदियों के मुताबिक वहाँ पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा महर इरशाद सियाल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बेगम तहमीना दस्ती और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हमाद नवाज खान थे। इन तीन के दरमियान मुकाबला था। वहाँ पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के महर इरशाद सियाल ने कामयाबी समेटी, उन्होंने 53,000 वोट लिए थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुजफ्फरगढ़ में 2 सीटें हैं, वहाँ पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अच्छी खासी मजबूत है और वो कई अरसे से वहाँ पे वो जीतती आ रही है। पंजाब में वैसे तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बहुत कमज़ोर नज़र आती है, सिर्फ डेरा गाजी खान में, उधर रहीम यार खान, मुल्तान और ये जो मुजफ्फरगढ़ है, इन 3-4 डिस्ट्रिक्ट में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वोट बैंक भी मौजूद है और यहाँ से कैंडिडेट जीतते भी हैं। और पिछली दफ़ा 2018 में महर इरशाद सियाल ने यहाँ से कामयाबी समेटी थी। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बेगम तहमीना दस्ती 33,849 वोट लेकर तीसरे नंबर पर रही, जबकि हमाद नवाज खान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट थे, ये 47,242 वोट ले सके थे और इन्होंने दूसरी पोजीशन यहाँ पे ली थी। महर इरशाद सियाल साहब वहाँ पे उन्होंने विन किया था। अभी करंट सिचुएशन जो है वहाँ की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के महर इरशाद सियाल साहब ही मौजूद हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी महर इरशाद सियाल को वहाँ पे फाइनल कर चुकी है, उनको टिकट दिया जाएगा। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यहाँ से कैंडिडेट चेंज कर लिया है, तहमीना दस्ती की बजाय अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जमशेद दस्ती साहब यहाँ से इलेक्शन लड़ेंगे। जमशेद दस्ती के बारे में हम थोड़ा सा आपको ये बता दें कि जमशेद दस्ती साहब ने जो पॉलिटिक्स है वो 2008 में शुरू की थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से। 2008 में जमशेद दस्ती साहब ने 2 MNAs की सीटें जीती थी, 2 दफ़ा, मतलब वो 2 कौमी असम्बली की नशिस्तें मुजफ्फरगढ़ से जीती थी। उसके बाद 2013 में फिर ये आज़ाद हसिया से लड़े थे, इन्होंने 1 सीट जीती थी और 2018 में ये कोई सीट ना जीत सके थे। अभी 2023 में ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकट पर वहाँ से इलेक्शन लड़ेंगे। जमशेद दस्ती पहले उनके कागजात मंजूर नहीं किए जा रहे थे, फिर जो हाई कोर्ट की इन्वॉल्वमेंट के बाद, हाई कोर्ट के आर्डर्स के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट जमशेद दस्ती के कागजात मंजूर किए गए थे। जमशेद दस्ती पहले रोपोश थे, उसके बाद उन्होंने बेल के लिए अप्लाई किया तो मुल्तान बैच ने उनकी बेल कुछ मुकदमा में मंजूर की, तो फिर अब वो मंजर-ए-आम पर आए हैं। यहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जमशेद दस्ती साहब उम्मीदवार हैं और नून लीग के हमाद नवाज खान ही अभी तक मौजूद हैं। अब देखते हैं नून लीग यहाँ पे कैंडिडेट चेंज करती है या उनका जो कैंडिडेट पहले था वही रहता है। अब हमारे पास जो अगले हल्के की डिटेल है, मुजफ्फरगढ़ के 179, ये पुराना हल्कियों बंदियों के मुताबिक 185 था। अगर हम 2018 के यहाँ से आपसे रिजल्ट शेयर करें 2018 में कि कौन सा कैंडिडेट यहाँ पे नून लीग का था और पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, यहाँ पे अगर हम बात करें 2018 के इलेक्शन की NA 185 में, तो बासित सुल्तान बुखारी
آزاد حیثیت سے لڑے تھے. اس کے بعد معظم خان جتوئی پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ پر, اور یہاں پہ پاکستان مسلم لیگ نے کوئی کینڈیڈیٹ نہیں اتارا تھا, بلکہ انہوں نے وہ سپورٹ کرتے ہیں باسط سلطان بخاری صاحب کو. وہاں پہ اگر 2018 کی بات کریں کہ 2018 میں باسط سلطان بخاری 94,282 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے تھے. باسط سلطان بخاری وہاں سے قومی اسمبلی کی سیٹ جیتنے کے بعد پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہوئے تھے. پاکستان تحریک انصاف میں جب شامل ہو گئے تھے تو اس کے بعد جب پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان صاحب کے اگینسٹ تحریک عدم اعتماد آئی تھی, تو باسط سلطان بخاری جو آزاد حیثیت سے جیت کر تحریک انصاف میں شامل ہوئے تھے, انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو خیر بات کہہ دیا تھا, اور وہ تحریک عدم اعتماد میں عمران خان کے اگینسٹ ہو گئے تھے. اور ان کا موقف یہی تھا کہ میں تحریک انصاف یعنی بلے کے نشان پر الیکشن لڑ کے نہیں آیا, نہ اور مجھے بلے کے انتخابی نشان پر ووٹ پڑے. میرا اپنا ووٹ بینک تھا, میں آزاد حیثیت سے لڑا ہوں, تو میں اس وجہ سے پاکستان تحریک انصاف آپ چھوڑ رہا ہوں, تو مجھے اس میں کسی بھی قسم کا کوئی پشیمانی نہیں ہے. اس کے بعد اب باسط سلطان بخاری صاحب پاکستان مسلم لیگ نون میں شامل ہو گئے, اور پاکستان مسلم لیگ نون سے وہ کنٹیسٹ کریں گے. ابھی پچھلے دنوں باسط سلطان بخاری کی ایک ویڈیو بھی گردش کر رہی تھی, جہاں پہ یہ دیکھا جا سکتا تھا کہ وہ قرآن پاک پر حلف لے رہے ہیں کچھ لوگوں سے کہ الیکشن میں وہ انہیں ووٹ دیں. تو ان کی ایک ویڈیو بھی گردش کر رہی تھی. باسط سلطان بخاری ذبح 2024 کے الیکشن میں پاکستان مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر یہاں سے الیکشن میں میدان میں اتریں گے. آگے ہم بات کریں پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے, تو 2018 میں پاکستان تحریک انصاف کے یہاں سے معظم خان جتوئی انہوں نے کنٹیسٹ کیا تھا. معظم خان جتوئی 72,822 ووٹ لے سکے تھے. معظم خان جتوئی صاحب یہاں سے تحریک انصاف کی ٹکٹ پر دوسرے نمبر پر رہے تھے. دوسرے نمبر پر رہنے کے باوجود انہوں نے اچھے خاصے ووٹ لیے تھے. 72,822 ایک بہت بڑا فگر ہے, اور اچھے خاصے ووٹ لیے تھے. یہ ہار گئے تھے جب باسط سلطان بخاری کی جو والدہ تھی وہاں پہ ایم پی اے کی سیٹ تھی. تو جب باسط سلطان بخاری عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی تھی, تو ان کی والدہ بھی ان پی ٹی اے کا ساتھ چھوڑ گئی تھی. تو پھر وہاں پہ ان کو نااہل کیا گیا. تو جب ضمنی انتخابات ہوئے تو باسط سلطان بخاری کی والدہ کی جگہ معظم خان جتوئی کو صوبائی نشست پر پاکستان تحریک انصاف نے کھڑا کیا تھا. تو وہ یہ معظم خان جتوئی تب بھی ون کر گئے تھے صوبائی اسمبلی کی نشست. ابھی اگر ہم بات کریں تو ہم نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ باسط سلطان بخاری نون لیگ کے ٹکٹ سے الیکشن لڑیں گے, جبکہ پاکستان تحریک انصاف نے یہاں سے کینڈیڈیٹ کو چینج کر لیا. یہاں سے اب پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر جو کنٹیسٹ کریں گے وہ شبیر علی قریشی صاحب ہیں. شبیر علی قریشی صاحب ایک پڑھے لکھے نوجوان رہنما ہیں, اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ابھی تک ڈٹ کے کھڑے ہیں. ان کے متعلق بھی یہ تھا کہ ان کے کاغذات منظور نہیں کیے جا رہے, جمع نہیں کیے جا رہے تھے. بڑی تگ و دو کے بعد ان کی جو بیگم ہے ان نے بڑی اسٹرگل کی کاغذات جمع کروانے میں. پھر یہاں پہ بھی عدالت کو انٹرفیئر کرنا پڑا, عدالت نے حکم دیا. اس کے بعد شبیر علی قریشی صاحب کے کاغذات جمع ہوئے. بہرحال ابھی اطلاعات یہ ہے کہ ان کے کاغذات مسترد ہو گئے ہیں, اور کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ وہ صرف ایم این اے کی بجائے ایم پی اے جس طرح پہلے بنتے تھے وہ صرف ایم پی اے کی سیٹ پر الیکشن لڑیں, ایم این اے کی جو سیٹ تھے وہ چھوڑ دیں. اب آنے والے الیکشن میں دیکھیں گے کہ یہاں سے پاکستان تحریک انصاف ون کرتی ہے یا نہیں. بہرحال مظفر گڑھ کا جو ڈسٹرکٹ ہے یہاں پہ پاکستان پیپلز پارٹی کا اچھا خاصا ووٹ بینک ہے, اور شبیر علی قریشی کا بھی اچھا خاصا ووٹ بینک خود کا بھی ہے. اور جمشید دستی بھی ایک ویل نون پرسنالٹی ہے, وہ ایک عوامی لیڈر ہے, عوامی رہنما ہے, اور جو غریب ہیں وہاں کا غریب طبقہ ان کے ساتھ گھل مل جاتے ہیں. اور شبیر علی اور دوسرا پاکستان کی تحریک انصاف کی پاپولیرٹی بھی پیک پر ہے. تو دیکھیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف آنے والے الیکشن میں کہاں کھڑی ہوتی ہے. اب تک اتنا ہی, اگلی ویڈیو میں تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.